In the name of Allah, most merciful, most beneficent. Today our topic is Jacobean Age. क्वीन एलिजाबेथ के बाद जेम्स फर्स्ट या जिसे जेम्स सिक्स भी बोलते हैं इंग्लैंड के किंग बने। क्वीन एलिजाबेथ जैसे कि हम जानते हैं वर्जिन क्वीन थी, उनकी तो कोई औलाद नहीं थी। तो फिर जेम्स फर्स्ट कौन थे, आज की इस वीडियो में जानेंगे। शुरू करते हैं अपने टॉपिक को। एलिजाबेथ फर्स्ट जेम्स फर्स्ट के रिलेशन की बात करेंगे। आज जेम्स फर्स्ट की थोड़ी सी बायोग्राफी देखेंगे, कैरेक्टरिस्टिक की बात करेंगे इस एज की, पोइट्री, पोइट्स, ड्रामाटिस्ट, प्रोज राइटर, इन सब को देखेंगे। पहले बात करते हैं एलिजाबेथ फर्स्ट और जेम्स फर्स्ट के रिलेशन की। देखें जी, जब एलिजाबेथ की कोई औलाद नहीं थी, ना तो उनका कोई बेटा ना बेटी, तो फिर ये जेम्स फर्स्ट कौन थे? क्योंकि पहले जो सिलसिला चल रहा था वो टेडोर डायनेस्टी का चल रहा था, जो हेनरी 7 से शुरू हुआ, हेनरी 8, फिर एलिजाबेथ की बहन मैरी फर्स्ट और इनके भाई एडवर्ड। इन सब के बाद अब टेडोर डायनेस्टी की ये लास्ट मोनार्क थी एलिजाबेथ। अब जो है जेम्स फर्स्ट है, जिन्हें जेम्स 6 स्कॉटलैंड में कहा जाता है, और ये उस टाइम पे स्कॉटलैंड के किंग थे। लेकिन अब ये कैसे है और ये कौन थे, देखते हैं। हेनरी 7 इंग्लैंड के किंग थे, उनका एक बेटा हेनरी 8 था और उनकी एक बेटी मार्गरेट थी। हेनरी 8 की बेटी एलिजाबेथ फर्स्ट और मार्गरेट का बेटा जेम्स 5। उसके बाद उनका जो बेटा हुआ वो जेम्स 6 था। अगर सिंपली हम देखें, जो जेम्स था, जेम्स 6 ऑफ स्कॉटलैंड एंड फर्स्ट ऑफ इंग्लैंड, जो क्वीन एलिजाबेथ के कज़न का बेटा था। अच्छा, जब उसका नाम जेम्स था तो इस एज को जैकोबियन एज क्यों कहते हैं? क्योंकि जो जेम्स का लैटिन नेम है वो जैकोबस है, इसलिए इसे जैकोबियन एज कहा जाता है। आगे जेम्स फर्स्ट की बायोग्राफी देखते हैं। मैंने आपको पहले भी बताया है कि वो स्कॉटलैंड के किंग थे, 1567 से 1625 थे, लेकिन वो इंग्लैंड के भी किंग थे एक ही टाइम पर, 1603 से 1625। कुछ देख लेते हैं उनकी खुसूसियात। ही स्टडी लैटिन एंड ग्रीक वर्क्स, उन्होंने ग्रीक वर्क्स और लैटिन वर्क्स को पढ़ा हुआ था। ही हेल्प पीपल इन इंग्लैंड एंड स्कॉटलैंड टू स्टडी थिंग्स सच एज साइंस, लिटरेचर एंड आर्ट्स। सिंपल सी है ये स्टेटमेंट कि उन्होंने लोगों की बहुत ज़्यादा हेल्प की कि वो साइंस, लिटरेचर और आर्ट्स की फील्ड में ज़्यादा से ज़्यादा काम करें। उनकी बुक्स हैं डेमोनोलॉग, जो कि पब्लिश हुई 1597 में, एंड कॉन्ट्रब्लास्ट ऑफ टोबैको इन 1604 में। अच्छा, अब थोड़ा समझने की ये ज़रूरत है। ही वाज प्रोटेस्टेंट एंड बिहेव हेरिशली टू कैथोलिक ग्रुप। अच्छा, प्रोटेस्टेंट कौन थे? प्रोटेस्टेंट क्रिश्चियंस का एक ग्रुप था और कैथोलिक भी क्रिश्चियन का एक ग्रुप था। अब उस टाइम पे क्रिश्चियन दो ग्रुप्स में थे, प्रोटेस्टेंट एंड कैथोलिक। किंग जो थे वो प्रोटेस्टेंट थे और कैथोलिक के साथ उनका बिहेवियर अच्छा नहीं था। अब गन पाउडर प्लॉट को समझते हैं तो ये सारी बात क्लियर हो जाएगी। गन पाउडर प्लॉट क्या था? क्योंकि किंग जेम्स प्रोटेस्टेंट थे और गन पाउडर प्लॉट ये है कि एक कैथोलिक ग्रुप ने एक मतलब प्लान किया कि हम किंग के खिलाफ एक साजिश ऐसी करते हैं, या किंग के खिलाफ एक ऐसा प्लान किया कि उनको मरवाया जाए, क्योंकि वो नहीं चाहते थे कि जो प्रोटेस्टेंट किंग है वो हम पर रूल करे। तो उन्होंने पार्लियामेंट हाउस में एक बारूद किस्म का रखवाया। फिर उसके बाद वो बारूद पकड़ा भी गया। इन किंग के लोगों ने उसे देख लिया जो बारूद रखने आया था, तो उसके बाद उन्होंने सज़ा भी दी, कैथोलिक ग्रुप को मरवा भी दिया उन्हें। ये गन पाउडर प्लॉट है, इम्पोर्टेंट इवेंट है, जो कि 5 नवंबर की रात हुआ। ही मेक्स गुड रिलेशन विद स्पेन। अच्छा जी, ये बात अगर थोड़ी सी इस तरह से है कि रिलेशन स्पेन के साथ पहले कुछ खास नहीं थे इंग्लैंड के। ही वॉज डाइड 27 मार्च 1625। ये थोड़ी सी बायोग्राफी थी। अब आगे बात करते हैं जनाब, क्या खसूसियात थी इस एज की, क्यों इसे जैकोबियन एज कहा जाता है और क्या क्या काम थे। लिटरेचर को बहुत ज़्यादा अहमियत दी गई और लिटरेचर इस टाइम पे अपनी पीक पे था। क्यों था? पोइट्री और प्रोज की वजह से। लेकिन ड्रामा भी था, लेकिन जो हम कह सकते हैं कि फॉल डाउन शुरू हुआ ड्रामा का वो जैकोबियन एज से हुआ। जैकोबियन एज वाज द सेकंड पार्ट ऑफ रिनेसां। अब रिनेसां की हम पिछली 2-3 वीडियो से बात कर रहे हैं कि रिनेसां क्या था। रिनेसां जो शुरू हुआ एलिजाबेथ एज से, उसके बाद एलिजाबेथ एज से भी पहले हुआ,
اس کے بعد الیزابتھ ایج کو اس کا فرسٹ پارٹ کہتے ہیں، جیکوبین ایج کو اس کا سیکنڈ پارٹ، اور جو ہم نیکسٹ ویڈیو میں ڈسکس کریں گے کیرولین اور جسے ایج آف ملٹن بھی کہتے ہیں، وہ تھرڈ پارٹ کہتے ہیں رینیسانس۔ رینیسانس ایک موومنٹ تھی جو اٹلی سے شروع ہوئی اور انگلینڈ میں آ گئی۔ ایمرجنس آف ٹوبیکو انڈسٹری، ایسے ٹوبیکو انڈسٹری کی ایمرجنس بھی ہوئی ڈیورنگ دی جیکوبین ایج۔ امریکہ وادا برٹش کالونی بنی امریکہ۔ اس کے بعد ٹریجڈی اور سٹائر کیا ہیں کہ ڈرامہ کی ٹائپ ہیں جو کہ اس ٹائم پر پیک پر تھیں۔ ماڈرن سائنس میں بھی ایڈوانسمنٹ تھی۔ پیپل وار ریلیجیس، لوگ ریلیجیس تھے۔ ڈیولپمنٹ آف انگلش پروز کی صحیح طرح سے ڈیولپمنٹ بھی اس ایج میں ہوئی۔ لیریکل ورک لوز دیر فورٹس اینڈ میٹافزیکل پوئٹری بھی۔ میٹافزیکل پوئٹری یہ ہے کہ ایک ٹرم جو میٹافزیکل پوئٹری جو ارتقا ہوا، جو شروعات ہوئی اس ایج میں، اس کے آگے چل کے بات کریں گے۔ اچھا جی، لاسٹ پوائنٹ، موسٹ ایکوریٹ بائبل ٹرانسلیشن۔ کیوں جی کہ موسٹ ایکوریٹ بائبل ٹرانسلیشن اس سے پہلے جو کی گئی وہ مطلب ایکوریٹ نہیں تھی، جو کنگ جیمز نے کروائی، جسے ورژن کہا جاتا ہے KJV، کنگ جیمز ورژن، انہوں نے سٹارٹڈ کروائی 1604 میں اور وہ 1611 میں کمپلیٹ ہوئی۔ یہ کچھ کریکٹرسٹک تھیں۔ آگے ہم بات کرتے ہیں جناب پوئٹری اینڈ پوئٹس کی۔ میٹافزیکل پوئٹری، اچھا ذرا اس کو سمجھتے ہیں کہ یہ کیا ہے۔ میٹا مین آفٹر، فزیکل دا فزیکل ورڈ، آفٹر دا فزیکل ورڈ۔ دیکھیں انسان دو چیزوں کا مجموعہ ہے، ایک روح اور ایک جسم۔ اب یہ جسم سے ریلیٹڈ یا فزیکل یہ پوئٹری نہیں تھی، یہ اسپرچل پوئٹری تھی۔ میٹافزیکل پوئٹ کون سے تھے؟ جان ڈون، جارج ہربرٹ، اینڈریو ماروے، رچرڈ کریچ، ہنری ویگن، ابراہم کولی، یہ میٹافزیکل پوئٹس تھے۔ گریٹسٹ میٹافزیکل پوئٹ وہ کون تھے؟ جان ڈن تھے۔ بہت فیمس پوئٹ ہیں جیکوبین ایج کے، ڈیوائن میڈیٹیشن اینڈ ڈیتھ بی ناٹ پراؤڈ۔ یہ ڈیتھ بی ناٹ پراؤڈ ان کی ایک سونیٹ ہے، ڈیوائن میڈیٹیشن ان کا ایک فیمس ورک ہے۔ مگر انٹرسٹنگ یہ کہ ان تمام پوئٹس کو یہ نہیں پتا تھا کہ یہ میٹافزیکل پوئٹ ہے۔ دوسری بات یہ کہ پھر کیسے پتا چلا کہ یہ میٹافزیکل پوئٹس ہیں؟ میٹافزیکل پوئٹری کی تھیمز ہوتی ہیں لو، ریلیجن، ایگزسٹنس آف گاڈ ایٹسیٹرا۔ سیموئل جانسن انٹروڈیوسڈ دی ٹرم میٹافزیکل پوئٹری۔ اچھا جی، سیموئل جانسن ان کے بعد کے پوئٹ ہیں 18 سینچری کے۔ اچھا، when he was writing the biography of Abraham Cowley، جب وہ بایوگرافیز لکھ رہے تھے، in his book life of the most eminent English poets، انہوں نے ایک بک لکھی لائف آف دی موسٹ ایمیننٹ انگلش پوئٹ، جس میں جب وہ ابراہم کولے کی بایوگرافی لکھ رہے تھے تو انہوں نے میٹافزیکل پوئٹری انٹروڈیوس کری۔ بعد میں انہوں نے ریسرچ کی، پھر انہوں نے ان جو پوئٹس ہیں ان کا بتایا کہ یہ میٹافزیکل پوئٹس۔ یہ تھوڑی سی میٹافزیکل پوئٹری کی بات ہوگی۔ سر اب بات کرتے ہیں ڈراما کی، ڈکلائن آف ڈراما۔ الیزابیتھن ایج واز دا گولڈن ایج آف ڈراما، ایز وی نو گولڈن ایج کہا جاتا ہے ڈراما کی۔ بٹ دا ٹرن آف دا سینچری، جیسے یہ ایک صدی کا اختتام ہوا، دی ڈراما ان انگلش آلسو ٹوک اے ٹرن، تو ڈراما کا فال ڈاؤن شروع ہوا۔ اٹ ڈز ناٹ مین دیٹ دیر واز نو ڈرامٹسٹ لیفٹ، اس کا یہ ہرگز مطلب نہیں کہ ڈرامٹسٹ ہی نہیں تھے، مگر دیر واز سرٹینلی a large number of them but none of them could near Shakespeare۔ بہت سے ڈرامٹسٹ تھے مگر کوئی شیکسپیئر جیسا نہیں تھا۔ اس کی ریزن کیا تھی؟ لیک آف جینیس لوگ نہیں تھے، پور کریکٹرائزیشن، جو کریکٹرائزیشن تھی ڈراما کی وہ پور تھی، امبیلنس ان ڈراما، کہیں دکھ زیادہ کہیں خوشی کہیں غم، تو اس قسم کا ایک بیلنس نہیں تھا ڈراما میں۔ یہ ڈکلائن آف ڈراما۔ اس کے بعد تھیٹر بھی بند ہو گئے کچھ عرصہ تک، مگر کون سے ڈرامٹسٹ تھے جنہوں نے اس ایج میں ورک کیا؟ William Shakespeare. He was an important writer of Elizabethan age, but he wrote his famous plays in Jacobean age. کون سے؟ Othello 1604, King Lear 1605, Macbeth 1606, Anatomy and Cleopatra 1606۔ یہ وقت انہوں نے جیکوبین ایج میں لکھے، مگر وہ جیکوبین ایج کے بھی رائٹر تھے اور الیزابیتھن ایج کے بھی رائٹر تھے۔ آگے ہیں بین جانسن، سیکنڈ موسٹ امپورٹنٹ ڈرامٹسٹ آف جیکوبین ایج۔ شیکسپیئر کے بعد جو امپورٹنٹ رائٹر تھے وہ بین جانسن تھے۔ کامیڈی آف ہیومر، اچھا کامیڈی آف ہیومر ایک ڈرامہ کی ٹائپ تھی جو انہوں نے انٹروڈیوس کروائی۔ جب امپورٹنٹ ورکس کون سے تھے؟ ایوری مین ان ہز ہیومر، والپون اور دا فاکس، دی سائلنٹ وومن، دی الکیمسٹ، یہ ان کے فیمس ورکس ہیں۔ نیکسٹ ڈرامٹسٹ ہیں
जॉर्ज चैंपियन, इंग्लिश ड्रामेटिस्ट, पोएट, ट्रांसलेटर. इनका इंपॉर्टेंट वर्क एस्टावेडो 1605 ही रोट इन कोलैबोरेशन विद जॉन मस्टन एंड बेन जॉनसन. इनके साथ इन्होंने अपने काम को लिखा, जॉन मस्टन के साथ एंड बेन जॉनसन के साथ. उनकी फेमस ट्रेजेडीज हैं, ट्रेजेडियन थे वो, बेजी एंड एम्बियस, द रिवेंज ऑफ बेजी एंड एम्बियस, द कॉन्स्पिरेसी एंड ट्रेजेडी ऑफ चार्ल्स ड्यूक ऑफ बैरन. ये उनकी ट्रेजेडीज हैं, ड्रामा की टाइप है ट्रेजेडी. नेक्स्ट, जॉन मस्टन, पोएट, प्लेराइट एंड स्टैरिस्ट. वर्क द मैलकंटेंट, इंपॉर्टेंट वर्क ऑफ रिनेसा. इसे रिनेसा का इंपॉर्टेंट वर्क कहा जाता है. थॉमस मिडिल्टन, पोएट थे, प्लेराइट थे. वर्क द चेंजलिंग, वुमन बिहेवियर, मून, द रिवेंजर्स, ट्रेजेडी, अ गेम ऑफ चेस. Next, John Fletcher, important playwright of Jacobean age. He wrote most of his plays in collaboration with Francis Beaumont. इन्होंने फ्रांसिस ब्यूमोंट के साथ काम किया. फेमस वर्क द फेथफुल, शिफर्ड, द मैड लवर, द लॉयल सब्जेक्ट, द पिलग्रिम. उसके बाद थॉमस एबट, ही वाज इंग्लिश प्लेराइट, ऑथर एंड एक्टर. अ वुमन किल्ड विद काइंडनेस, इसका फेमस वर्क्स है. उसके बाद फ्रांसिस ब्यूमोंट वर्क्स द नाइट ऑफ द बर्निंग पिस्टल, द मास्क, इनर टेम्पल एंड ग्रेज इन. ये इनके कोई ये कुछ ड्रामेटिस्ट थे, मगर ये मतलब हम ऐसा कह सकते हैं कि कुछ फेमस ड्रामेटिस्ट नहीं थे, मगर जो भी थे मैंने डिस्कस कर दिए. आगे बात करते हैं प्रोज की. द प्रोज ऑफ दिस पीरियड हैज मैनी क्वालिटीज. इट हैज अ फ्रेशनेस, एक फ्रेश किस्म का प्रोज था इस एज का. इट वाज द पीरियड ऑफ बायोग्राफीज, बायोग्राफी लिखी जाती थी, ऑटोबायोग्राफी लिखी जाती थी, हिस्ट्री एंड पर्सनल एसेज लिखे जाते. प्रोज ऑफ दिस एज possess a strongly religious and philosophical character. The most important prose writers in this age were Robert Burton, Sir Thomas Browne, Taylor Fuller and John Milton. इस टाइम के प्रोज राइटर थे. फ्रांसिस बैकन, हम इस एज को फ्रांसिस बैकन के बगैर कैसे डिस्कस कर सकते हैं. फ्रांसिस बैकन इज नॉट ओनली द फादर ऑफ इंग्लिश एसे बट ही इज आल्सो द फादर ऑफ मॉडर्न इंग्लिश प्रोज. फादर ऑफ इंग्लिश प्रोज कौन है? फ्रांसिस बैकन. एमसीक्यूज के लिए आपने याद रखना है. बैकन स्टार्टेड राइटिंग इन सिंपल एंड क्लियर लैंग्वेज. क्या खसूसियात थी, क्या कैरेक्टरिस्टिक थी? वो सिंपल लिखते थे और क्लियर लिखते थे, जो कि सूटेबल था एवरीडे लाइफ के लिए. हिज सेंटेंस आर शॉर्ट इन कंपैरिजन टू ओल्डर प्रोज. उनके फेमस वर्क द एडवांसमेंट ऑफ लर्निंग 1605, द हिस्ट्री ऑफ हेनरी 7 1622, एपोपैथेगम्स 1625 एंड न्यू एटलांटिस 1627. ये उनके कुछ फेमस वर्क्स हैं. आज के लिए इतना ही. अपना ख्याल रखिए, अपना फीडबैक जरूर दीजिए. अल्लाह हाफिज.